नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन, रूहानी क्लिनिक की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की गुफ्तगू में हम अपने तमाम उन व्यूअर्स को, अपने उन तमाम सब्सक्राइबर्स को प्रोटेक्शन का बेहतरीन अमल बता रहे हैं जो जादू जिन्नात का तोड़ हमारे वज़ाइफ से कर रहे हैं, हमारे आमाल से कर रहे हैं, मगर उनको तकालीफ़ होती हैं, उन पर अटैक होता है और उनको परेशानी होती है वज़ाइफ के दौरान। वो हमारे अमाल से अपने जादू जिन्नात का तोड़ नहीं कर पा रहे। उनको हम प्रोटेक्शन का बेहतरीन जामे तरीन हिफाजती हिसार बता रहे हैं आज की गुफ्तगू में, जो अक्सर और बेशतर आमिलीन अपने तमाम तर वज़ाइफ से पहले अपनी प्रोटेक्शन के लिए ज़रूर पढ़ते हैं। मैं भी पढ़ता हूँ। आपने अभी तक हमारे चैनल रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड बटन पे क्लिक करें, रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब कर लें, ताकि कुरान और सुन्नत की रोशनी में रूहानी मसाइल का हल, आपके पूछे गए मसाइल और उनके जवाबात, कुरानी आयात और अस्माउल हुस्ना से मुंतखब ख़ास वज़ाइफ, हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल होता रहे और आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे हासिल करते रहें। हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नाजरीन, आप हमारे फेसबुक पेज ruhaniClinic.com पे विज़िट कीजिए, उसे लाइक कीजिए और हमारी मज़ीद वीडियोस वहाँ पे भी आप पा सकते हैं। आपका कोई सवाल या फिर हमसे मशवरा लेना चाहते हो तो आप हमें ईमेल करें। ऑनलाइन तजवीद के साथ कुरान करीम पढ़ना आपका मकसद हो, हरूफ की तस्हीह, अल्फाज की दुरुस्तगी करना चाहते हो, कुरान करीम ख़ुद पढ़ना चाहते हो या फिर अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हो तो आप दुनिया के किसी भी कोने से हमसे रब्ता कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमारा बेहतरीन आला तालीम याफ्ता तजर्बाकार मेल फ़ीमेल स्टाफ दिन रात कुरान करीम जैसी अजीम खिदमत के लिए मसरूफ़ अमल है। नाजरीन, याद रखें, आपके बच्चों की सीरत व किरदार की तामीर और उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देना हमारी अव्वलीन तरजीह है। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमसे कांटेक्ट कीजिए हमारी स्काइप पे या फिर हमें कॉल करें हमारे व्हाट्सअप नंबर पे। व्हाट्सअप नंबर 0305642539 0305 64 25 397। आप हमें डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। कोई भी परेशानी डिस्कस करना चाहें, कोई भी मसला हमसे शेयर करना चाहें तो हमारा नंबर 03216719 इस नंबर पे आप रब्ता कीजिए। नाजरीन, आज की गुफ्तगू में हम उन तमाम व्यूअर्स को, उन तमाम सब्सक्राइबर्स को प्रोटेक्शन का बेहतरीन अमल बता रहे हैं, हिफाजती हिसार बता रहे हैं, जो लोग हमारे वज़ाइफ से, हमारे दिए गए आमाल से अपनी अमराज का इलाज कर रहे हैं, खुसूसन जादू जिन्नात का तोड़ कर रहे हैं। नाजरीन, याद रखें, जो आज मैं हिसार आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, अक्सर और बेशतर आमिलीन पहले ये हिसार करते हैं, बाद में कोई अमल शुरू करते हैं, इसलिए कि उन्हें ये ख़तरा होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि जिन्नात हमारे ऊपर अटैक करें, या फिर जो जादू जिन्नात की वजह से होता है तो भी अटैक होता है। इसलिए अक्सर आमिलीन यही हिसार करते हैं और अपनी प्रोटेक्शन का खुसूसी इंतज़ाम करते हैं। बंदा ना चीज़ भी हिसार करता है और हिसार में ये तमाम आमाल लाता है जो आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। नाजरीन, जब आप जादू के तोड़ का कोई भी वजीफ़ा करना चाहें हमारा, या फिर जिन्नात को भगाने का, जलाने का या जिन्नात को दफ़ा करने का कोई भी हमारा अमल करना चाहें, उससे पहले ये हिसार ज़रूर कीजिएगा और नीयत ये कीजिएगा कि हमने अपने इर्द गिर्द हिसार किया, अपने माँ बाप के इर्द गिर्द हिसार किया, अपने घर के गिर्द हिसार किया, अपने बीवी बच्चों के गिर्द हिसार किया। मतलब ये कि जो जो आपके अहलो अयाल में हैं उनकी नीयत करके हिसार के अंदर उनको ले लीजिएगा
اور نیت یہ کر لیجئے گا کہ یہ تمام ہمارے اس حصار کے اندر آ گئے ہیں، اب جنات ان میں سے کسی کو بھی نہیں چھیڑ سکتے۔ اپنا بھی ضرور جو ہے حصار کیجئے اور اپنے گھر والوں کا بھی ضرور حصار کیجئے۔ اور میری الحمدللہ زندگی کا یہ اصول رہا ہے اور انشاءاللہ رہے گا کہ میں نے یہ تمام نیتیں کی ہیں۔ آج تک میں نے جس کو بھی دم کیا ہے، جس کا بھی میں نے علاج کیا ہے، یا جس کے لیے بھی میں نے پڑھائی کی ہے، الحمدللہ یہ ساری نیتیں کی ہیں۔ اپنا ذاتی ایک تجربہ بھی بتا رہا ہوں آپ کو، اور مجھے الحمدللہ فائدہ ہوتا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو فائدہ ہو یا نہ ہو، کم سے کم آپ کو نقصان نہیں ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے وظیفہ پڑھنے سے آپ کو فائدہ نہ ہو، مگر یہ ہے کہ نقصان سے بچ جائیں گے۔ اگر یہ حصار آپ نہیں کریں گے تو فائدہ تو ہوگا ہی نہیں، مگر نقصان بھی ہوگا، ساتھ ساتھ نقصان بھی ہوگا، کیونکہ بغیر حصار کے، بغیر پروٹیکشن کے آپ کوئی بھی وظیفہ کریں گے تو ایسے سمجھیں کہ اپنے لیے آپ نے راستے آسان کر دیے، وہ آپ تک پہنچ سکتے ہیں جنات اور آپ کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں۔ اور رجعت ہوتی ہے، مطلب یہ کہ تکالیف دیتے ہیں کافی۔ یہ خود عاملین ہوتے ہیں، جنات بڑے بڑے عامل ہیں، انسانوں سے بھی بڑھ کر ان کے پاس جو ہے کافی چیزیں ہوتی ہیں جو اپنے لیے یہ استعمال کرتے ہیں اور اپنی پروٹیکشن کرتے ہیں، اور باقاعدہ جواب بھی دیتے ہیں عاملین کو، عاملین پر خوب اٹیک کرتے ہیں۔ اگر عامل اچھا ہو اور اساتذہ کی سرپرستی ہو، اللہ کی رحمت ہو اور انسانی خدمت کا درد رکھتا ہو، تو پھر کوئی چیز بھی انشاءاللہ اس کے سامنے زیرو ہے، وہ پھر اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ ورنہ جنات جب ہم ان کا توڑ کرتے ہیں، یا یہ ہے کہ ان کو بھگانے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ اپنے بڑوں سے بھی رابطہ کرتے ہیں کہ ہمیں فلاں عامل جو ہے وہ بھگانے کی کوشش کر رہا ہے، یا یہ ہے کہ تکالیف دے رہا ہے۔ بہرحال ابھی میں عمل بتاتا ہوں کیونکہ ویڈیو طویل ہوتی چلی جا رہی ہے۔ کوئی بھی وظیفہ جادو جنات کا کریں تو اس سے پہلے یہ عمل ضرور کریں حصار کی نیت سے۔ 11 مرتبہ درود شریف، درود ابراہیمی، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ، 11 مرتبہ آیت الکرسی، 11 مرتبہ سورہ صافات کی کچھ آیات۔ میں انشاءاللہ وہ آیات پڑھ بھی دیتا ہوں، پہلے میں پورا حصار بتا دوں، اور سورہ جن کی اس کے بعد کچھ آیات، پھر سورہ کافرون، اور پھر سورہ اخلاص، پھر سورہ فلق، اور پھر سورہ ناس، اور پھر 11 مرتبہ درود شریف۔ 11 مرتبہ درود شریف شروع میں بتایا، 11 مرتبہ درود شریف آخر میں بتایا، اور بیچ میں جتنی بھی صورتیں یا آیات بتائی ہیں یہ ساری 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اچھی طرح میری گفتگو کو سمجھ لیا کریں، سن لیا کریں۔ جو چیز میرے گفتگو میں نہ ہو وہ آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں۔ اپنا بھی وقت بچایا کریں اور ہمارے وقت کا بھی خیال کیا کریں۔ ناظرین، سورۃ صافات کی جو آیات آپ نے پڑھنی ہے وہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتالیات ذکرا، ان الہکم لواحد، رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق، انا زینا السماء الدنیا بزینۃ الکواکب وحفظا من کل شیطان مارد، لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب، الا من خطف الخطفة فاتبعه شهاب ثاقب، فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا انا خلقناهم من طین لاذب۔ یہاں تک آپ نے سورہ صافات کی آیات پڑھنی ہیں، اور سورہ جن کی آیات جو پڑھنی ہے وہ ان کی بھی میں تلاوت کر دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا به
वलन नुशरिक बिरब्बिना अहदा व अन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तखज़ साहिबतन वला वलदा व अन्नहु कान यक़ूलु सफ़ीहुना अलल्लाहि शतता। यहाँ तक आपने सूरह जिन की आयत पढ़नी है। ये हिसार मुकम्मल हुआ। तमाम सूरतें और जो आयत बताई हैं 11-11 मरतबा इनको पढ़ना है। उसके बाद ये नियतें कीजिए जो पहले बता चुका हूँ। इसके बाद फिर आप जादू के तोड़ का या फिर जिन्नात के तोड़ का कोई भी वजीफ़ा करेंगे, इंशाअल्लाह आपको नुकसान नहीं होगा। फ़ायदा हो या ना हो, नुकसान नहीं होगा। ना आपको नुकसान होगा, ना आपके घर वालों को नुकसान होगा। मुझे इस पैगाम के साथ इजाज़त दीजिए कि जब भी कोई मुसीबत परेशानी लाहक हो, सजदरेज़ होकर अपने रब को पुकारें। अपने तमाम मसाइल और मसाइब के हवाले से तालीमात नबवी का मुताला कीजिए। अपने तमाम मसाइल का हल कुरान और सुन्नत में तलाश कीजिए। मेरी तरफ़ से, रूहानी क्लिनिक की तरफ से, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।